पूरी दुनिया रिसेशन की तरफ बढ़ रही है और स्पेशली अमेरिका, जहाँ पे सारा कुछ क्रेडिट पे होता है। उनके घर, उनके कारोबार, उनकी गाड़ियाँ, इवन के बिल्स भी कार्ड के थ्रू हो रहे होते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अमेरिका जो कि दुनिया का नंबर 1 कंट्री है, उसकी मौशियत की बेस पे पूरी दुनिया के महंगाई के अदाद-ओ-शुमार डिसाइड होते हैं। यानी कि अगर अमेरिका का बैंक शरह सूद बढ़ाता है तो पूरी दुनिया के बैंक शरह सूद बढ़ाते हैं। अगर अमेरिका का बैंक शरह सूद घटाता है तो पूरी दुनिया के बैंक आलमोस्ट शरह सूद के अंदर कमी करते हैं। इसका मतलब साफ और वाज़ेह है कि पॉलिसीज़ में शिफ्ट आ रहा है, जिस तरीके से वर्ल्ड ऑर्डर में शिफ्ट आ रहा है। आज की हमारी वीडियो इसी के मुतल्लिक है कि किस तरीके से आप गोल्ड, ऑयल, सिल्वर, करेंसीज लाइक यूरो, यूएसडी, जीबीबी और पाउंड के अंदर ट्रेड करके प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात, अमेरिका के कर्जे यानी कि डॉलर किस तरीके से शिफ्ट हो रहा है, चेंज हो रहा है, और क्या सुपर पावर चेंज हो रही है, क्या अमेरिका कर्ज के बोझ तले दबता जा रहा है दिन ब दिन। इन सारी बातों का जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे आज की हमारी इस वीडियो में विद प्रोफेसर इरफान अशरफ हानी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक बात इंपॉर्टेंट बताता चलूँ कि इन सारी बातों का डायरेक्टली ताल्लुक जब जब हम डॉलर की मजबूती या डॉलर की वीकनेस की बात करेंगे, इसका साफ मतलब गोल्ड के अंदर उतार चढ़ाव, यूरो, बीटीसी एंड सिल्वर जैसी करेंसीज के ऊपर उतार चढ़ाव का मतलब है। मतलब बहुत साफ है कि ये जो वीडियो है या अमेरिकन कर्जे हैं या फिर अमेरिका का शरह सूद है, अमेरिकन बॉन्ड्स हैं, इन सब का हमारी ट्रेडिंग के साथ डायरेक्ट लिंक है। तो इस वीडियो को भरपूर गौर से सुनना है और एक सेकंड भी मिस नहीं करना। वीडियो को लाइक कर दें, बीसे चैनल पर रहते चैनल को सब्सक्राइब कर दें। स्टार्ट करते हैं आज की इन्फॉर्मेशन, अर्निंग और नॉलेज से भरपूर वीडियो। माय नेम इज़ नवाज, वेलकम टू forex-ustad.com। दिसंबर 2025 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इकोनॉमी करंट अकाउंट डेफिसिट $1.92 ट्रिलियन और कर्जों का बोझ $39 ट्रिलियन से तजावज कर चुका है। बेरोजगारी ने सर उठा लिया है, इन्फ्लेशन काबू से बाहर है, इंटरेस्ट रेट हाइक बयानिया मार्केट में प्रिवेल कर रहा है, DXY प्रेशर में है, 10 ईयर यील्ड भी काबू से बाहर है। आने वाले दिनों में यील्ड कर्व फाइनेंशियल मार्केट को डिस्टर्ब करेगा। स्टॉक मार्केट ओवर वैल्यूएशन की तरफ बड़ी तेजी से बढ़ रही है। क्या यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इकोनॉमी फाइनेंशियल क्राइसिस और रिसेशन की तरफ बढ़ रही है? आइए forex-ustad.com के साथ फाइनेंशियल क्राइसिस फंडामेंटल के सीक्रेट्स को डिकोड करते हैं। 2026 के पहले क्वार्टर के एहतताम पर मशहूर जमाना इन्वेस्टमेंट गुरु वॉरेन बफेट $372 बिलियन के कैश आउट में हैं। उनका मानना है कि आने वाले दिनों में फाइनेंशियल मार्केट बड़े क्राइसिस की तरफ बढ़ जाएगी। इकोनॉमिस्ट के मुताबिक वॉरेन बफेट का कैश आउट में बैठना इस बात की दलील है कि आने वाले दिनों में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इकोनॉमी को बड़े क्राइसिस का सामना करना होगा। 1987, 1990, 2001, 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस में वॉरेन बफेट ने प्रोएक्टिव अप्रोच इस्तेमाल करते हुए कैश आउट में अपनी इन्वेस्टमेंट को रखा, मार्केट के क्राइसिस का इंतजार किया, मार्केट के डिप होने के बाद इन्वेस्टमेंट की। क्या वॉरेन बफेट का कैश आउट में बैठना आने वाले दिनों में फाइनेंशियल मार्केट क्राइसिस की तरफ बड़ा इशारा है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पहली और दूसरी जंग अजीम के दौरान यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने गोल्ड को बड़ी मिकदार में एक्यूमुलेट करना शुरू किया। विंस्टन चर्चिल, रॉथस्चाइल्ड, जेपी मॉर्गन एंड कंपनी और यूनाइटेड किंगडम के बड़े अपॉर्चुनिस्ट इकोनॉमिस्ट ने दूसरी जंग अजीम के बाद अपने सोने को कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में शिफ्ट किया। इकोनॉमिस्ट का मानना है कि जब भी फाइनेंशियल क्राइसिस मार्केट में सर उठाता है, स्मार्ट मनी अपने पैसे को अमर्जिंग इकोनॉमी की तरफ शिफ्ट करता है और अमर्जिंग इकोनॉमी बड़ी तेजी के साथ गोल्ड को एक्यूमुलेट करती है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, कुवैत,
عراق جنگ کے بعد چائنا نے پرو ایکٹیو اپروچ استعمال کرتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ گولڈ کو ایکیومولیٹ کرنا شروع کیا۔ 2025 میں چائنا سینٹرل بینک نے بڑی مقدار میں اور چائنا گورنمنٹ نے غیر محسوس طریقے سے گولڈ کو ایکیومولیٹ کیا۔ 2025 میں سونے کی قیمتیں $2,200 سے $5,700 تک اپ ہوئیں۔ اس اپورڈ ریلی کی سب سے بڑی وجہ چائنا، ہندوستان، قازقستان، ترکیہ اور پولینڈ کی گولڈ ایکیومولیشن تھی۔ پچھلے 10 سالوں سے دنیا جتنا گولڈ پروڈیوس کرتی ہے اس کا 33% صرف چائنا خریدتا ہے۔ ورلڈ گولڈ کاؤنسل رپورٹس کے مطابق پچھلے 30 سالوں میں پہلی دفعہ سینٹرل بینک کے پاس گولڈ کے ذخائر ڈالر سے زیادہ نوٹ ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بھی دنیا کے بڑے سینٹرل بینک گولڈ کو بڑی مقدار میں خریدیں گے۔ اکانومسٹ کے مطابق گولڈ ایڈاپشن میں بڑا اضافہ آنے والے بڑے کرائسس کی طرف اشارہ ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکانومی $38.8 ٹریلین کے قرضوں میں ہے، اور قرضوں میں روز بروز بڑی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ ڈپارٹمنٹ آف ٹریجری یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے بیلنس شیٹ ریلیز کی ہے جس کے مطابق امریکن لائبلٹی $41 ٹریلین ہے، آف بیلنس شیٹ $88 ٹریلین کی لائبلٹی پڑی ہے، اور ایک محتاط اندازے کے مطابق امریکہ کو انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل ڈیٹس $137 ٹریلین بوجھ کا سامنا ہے۔ امریکہ کو اپنے قرضوں پر سود اور ییلڈ کی مد میں اس سال $12 ٹریلین کی فوری ضرورت ہے۔ قرضوں کی بڑھتی ہوئی مقدار، انٹرسٹ ریٹ پیمنٹس اور ڈیٹ کریڈٹ سیلنگ جیسے مسائل کو یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ گورنمنٹ کو سامنا ہے۔ آنے والے دنوں میں اپوزیشن اور حکومت کے درمیان پارلیمنٹ میں مسائل کریٹ ہو سکتے ہیں۔ قرضوں اور سود کی مد میں ادائیگی کی رقم کی ٹک ٹک بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو 126% سے تجاوز کر چکی ہے۔ اکانومسٹ کا ماننا ہے کہ 1929، 1987، 1990، 2001، 2008 اور 2019 کے فائنینشیل کرائسس کی بڑی وجوہات میں سے ایک وجہ امریکہ کے قرضے تھے۔ کیا اس دفعہ بھی ہسٹری اپنے آپ کو ریپیٹ کرے گی، اور کیا امریکہ قرضوں کے جن پر قابو پا لے گا؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ حال فی الحال 10 ایئر ییلڈ $4.3 جبکہ 2 ایئر ییلڈ $3.8 کے آس پاس تجارت ہو رہا ہے۔ فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ نے اپنے ہی 10 ایئر ییلڈ بانڈ کو مارکیٹ سے بڑی مقدار میں خریدا ہے۔ 10 ایئر ییلڈ اور 2 ایئر ییلڈ کی مقدار کے درمیان فاصلے میں کمی نوٹ کی جا رہی ہے، جو سٹریس اور انزائٹی کی طرف اشارہ ہے، اور اگر 2 ایئر ییلڈ کی پرائس 10 ایئر ییلڈ کی پرائس سے زیادہ ہو جاتی ہے تو ییلڈ کرو انورس ہو جائے گا، جو فائنینشیل کرائسس کی طرف پہلا اشارہ ہوگا۔ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکانومی نے اس سے پہلے بھی ییلڈ کرو کو انورس سے بچانے کے لیے بڑی مقدار میں خود ہی اپنے بانڈز خریدے تھے۔ اس طرح بانڈ مارکیٹ کے کرائسس سے تو بچا جا سکتا ہے، لیکن 10 ایئر ییلڈ کے اضافے سے DXY میں بھی اضافہ نوٹ ہوتا ہے، جو ڈالر کی ویلیو کو کم کرتا ہے، جس سے مارکیٹ میں انفلیشنری پریشر بڑھتا ہے اور انٹرسٹ ریٹ ہائیک بیانیے کو تقویت ملتی ہے، اور اگر انٹرسٹ ریٹ ہائیک ہوتا ہے تو انفلیشن کا سارا بوجھ عام یوزر اور کسٹمر پر شفٹ ہو جاتا ہے، اور فائنینشیل مارکیٹ اس بوجھ کو برداشت نہیں کر پاتی اور ریسیشن کی طرف بڑھ جاتی ہے۔ کیا پبلک آف یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کا سٹینڈرڈ آف لیونگ ڈسٹرب ہو رہا ہے؟ ایران اسرائیل وار کے دوران 8 لاکھ سے زیادہ لوگ سڑکوں پر ہیں، اور امریکن اکانومی سٹریس اور پریشر میں ہے۔ حال فی الحال یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکانومی ان ایمپلائمنٹ ریٹ 4.3% ہے۔ لیبر مارکیٹ مسائل مارکیٹ میں موجود ہیں۔ فیڈ نے انفلیشن کے ٹارگٹ کو 2.4 سے 2.7% تک انکریز کر دیا ہے۔ 2025 میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکانومی نے 3 دفعہ انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کیا تھا۔ 2026 کے پہلے کوارٹر میں انٹرسٹ ریٹ کٹ کا بیانیہ 1 دفعہ تھا، لیکن ایران اسرائیل جنگ کے دوران اب شاید امریکن اکانومی آنے والے دنوں میں انٹرسٹ ریٹ ہائیک کو آبزرو کر سکتا ہے۔ forex-ustad.com ریسرچ ٹیم کے مطابق امرجنگ اکانومی گولڈ ایڈاپشن میں اضافہ، بڑے انویسٹرز کا کیش آؤٹ میں بیٹھنا، لیبر مارکیٹ مسائل اور انفلیشن کا بڑھنا، انٹرسٹ ریٹ ہائیک بیانیہ،
امریکہ کے قرضے اور ییلڈ انورس کرو آنے والے دنوں میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکانومی کو بڑے کرائسس کی طرف دھکیل سکتا ہے۔ آپ ہماری باتوں سے متفق ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔